हिंदुस्तान का हक बनता है कि वो चांद तक झंडा ले जाए, जैसे वो अपनी शटल लेके गया है चांद तक। ठीक है, चंद्रयान-3 बिल्कुल। ये जो मुसलमान हैं भारत के, ये अपने बच्चों को रक्षा ड्राइवर कहीं पे टायर पंचर के लिए लगवा देते हैं, मजदूरियों पे लगा देते हैं, मदरसा भेज देते हैं, पढ़ाई की तरफ इतना ज्यादा इनका रुझान। इंडिया का मुकाबला और 100 साल भी नहीं कर सकते हैं। ये जो बातें हैं ये सब दिखलावा है। अच्छा, जी, और ये इतने दावे के साथ कैसे कह सकते हैं? मैं कह रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे एक्सपीरियंस भी है थोड़ा बहुत। इंडिया में बहुत अखबार, बहुत किताबें, मुझे बल्कि सारे लोगों ने इतनी किताबें दी, आई डेंट नो व्हाट टू डू। तो उसके लिए एक स्पेशल वो शिपमेंट मैं कराऊंगा, क्योंकि वो इतनी ज़्यादा किताबें हैं। क्या बात है। और ये एक कौम का शऊर भी है कि वो उनको कितना शऊर है, उनकी सेंस कितनी ज्यादा है चीजों को परखने में, पढ़ने में। यहाँ पर डॉक्टर साहब, किसी को ये इतना नहीं पता कि 1971 में क्या हुआ, किसी को आज के बच्चों को ये नहीं पढ़ाया जाता, क्योंकि मशरकी पाकिस्तान तक, मैंने आज का सिलेबस देखा ऑक्सफोर्ड का, मुतालिया पाकिस्तान जो उन्होंने प्राइवेट स्कूल है, कहीं पे भी अपने पाकिस्तान जो मशरकी पाकिस्तान था पूरे सिलेबस में कोई पार्ट नहीं है, मैट्रिक में बस बताया गया है। इतनी कम हिस्ट्री पढ़ा रहे हैं बच्चों को, और इतनी गलत हिस्ट्री। वो यही है ना कि जो हिस्ट्री हमारी इतनी झूठ पे है, तो वो कैसे पढ़ा सकते हैं कि हमने ये किया था, हमने यूं किया और हमारा मुल्क टूट गया। हमारा मुल्क हमारी गलतियों से टूटा है, सच्ची बात है। और हमारा मुल्क हमारी लीडर्स की वजह से बैंकरप्ट हुआ है। हमारा मुल्क हमारे लीडर्स की वजह से एजुकेशनल पॉलिसी सही नहीं बना सका। जब मैं कहता हूँ लीडर्स, तो आई मीन बोथ सिविलियन लीडर्स एज वेल एज जो एस्टेब्लिशमेंट है, जिसके अंदर आर्मी का बड़ा प्रोमिनेंट रोल है। सच्ची बात है, सबको पता है, ये बात करना कोई बड़ी बात नहीं है। इन्होंने सबने अपने फायदे को देखा है और अवाम के फायदे को कभी कोई ज्यादा ख्याल नहीं दिया। बहुत बड़ा फर्क है यार इंडिया और पाकिस्तान। डॉक्टर साहब, जैसे आपने इंडिया के मुसलमानों का भी कहा वहां पर कि इनको पढ़ाई पे ज्यादा जोर आप दें, इनकी मदद करें। इंडिया में जब बात करते हैं, वो कहते हैं अगर इंडिया के मुसलमान, जैसे हिंदू लोग वहां पर पढ़े, अगर मुस्लिम लोग भी उसी स्पीड से, उसी तादाद से पढ़े लिखे होते, तो आज हमारा भारत 5वें नंबर पे नहीं, नंबर 3 पे स्टैंड हो रहा। ये जो मुसलमान है भारत के, ये अपने बच्चों को रक्षा ड्राइवर कहीं पे टायर पंचर के लिए लगवा देते हैं, मजदूरियों पे लगा देते हैं, मदरसा भेज देते हैं, पढ़ाई की तरफ इतना ज्यादा इनका रुझान नहीं है, और हमारा मिशन यही है कि हमने इनको पढ़ाना है। तो अब 2023 में भी आपको लगता है कि मुसलमान ये मॉडर्न एजुकेशन से दूर भाग के इस्लामी एजुकेशन पे ज्यादा फोकस कर रहे हैं? देखिए, बात ये है कि वो इस्लामिक एजुकेशन वाला भी बात हुई थी वहां पे, वो मौलवियों का होल्ड है। तो मौलवियों की तो मोनोपोली है ना, वो अब कैसे छोड़ें अपने हाथ से ये जो उनका कंट्रोल है। पढ़े लिखे लोग हैं, इवन टैक्सी ड्राइवर्स, ये वो अक्ल की बात ज्यादा करते हैं। हालांकि टैक्सियों के अंदर उन्होंने जो गॉड और गॉडेसेस के स्टैच्यूज भी रखे होते हैं, बट दैट इज लाइक ए सेंस ऑफ कल्चर। लेकिन बात आपसे रैशनली वो कर रहे होते हैं कि पाकिस्तान में ये बताएं, ये कैसे होता है, ये होता है। एक ने मेरे साथ वो पंगा भी ले लिया कि जी ये सीमा हैदर वाला क्या केस। हाँ, कहते हैं कि वो ISI के एजेंट है। मैंने कहा यार बात सुनो, अव्वल तो मैं इस पे बात नहीं करना चाहता, लेकिन वो 4 बच्चे लेके आई है। कभी ISI का एजेंट 4 बच्चे लेके आएगा यार, कि अगर पकड़ी जाए तो 7 बच्चे भी पकड़े जाए। मैं कहा व्हाई डू यू रेज सच स्टूपिड थिंग्स। एंड देन दैट, वो टैक्सी ड्राइवर ही था, उन्होंने कहा बाबूजी माफ करना, मुझे समझ आ गई बात। उसे भी समझ आ गई। मैंने कहा जो भी उसका होगा, लेकिन 4 बच्चों की माँ जो है वो किस किन हालात में आई, क्यों आई, किससे प्यार हुआ नहीं हुआ, आई हैव नो इंटरेस्ट इन हर पब्लिक लाइफ, प्राइवेट लाइफ, सॉरी। बट नाउ उसको कहना कि ये कहते हैं जी ISI के एजेंट है। मैंने कहा यार 4 बच्चे लेके आ गई ISI एजेंट के, अगर मैं पकड़ी गई तो ये बच्चे भी मेरे साहब, आपने अपने एक आर्टिकल में लिखा कि जिन लोगों ने दूसरे मुल्कों और कौमों पर फौज कशी की, जारियत की, लोगों का कत्ल किया, लोगों को गुलाम बनाया, जबरदस्ती बाकी लोगों के मज़ाहब तब्दील किए, और उनको उनके कल्चर भी बर्बाद किए, उनकी खवातीन के रेप किए, और हम उनको जो है अजीम समझते हैं, वो फाते, वो वॉरियर थे।
اور ہم بڑے بڑے القابات سے پکارتے ہیں، اور پھر انہی لوگوں کو آپ نے اپنی ٹیکسٹ بکس میں جو ہے وہ ہیرو بنا کے لیا، اور آج جو لیڈر ہمارے سامنے ہیں جو ہمیں لیڈ کرتے ہیں وہ اس سارے پروسیس کو گلوریفائی کرتے ہیں. اور تو آپ نے تو یہ بھی لکھ دیا کہ وہ پیشہ ور ڈاکو لٹیرے مطلب تھے، دوسرے ملکوں پہ اس طرح کرنا. تو یہ جو سارا کا سارا جو ہم نے ڈاکوؤں کو، فوج کشی کرنے والوں کو ہم نے ہیرو بنایا، ایسی کیا چیز تھی کہ ہمارے پاس کوئی ہیرو نہیں تھے، ہمارے پاس کوئی ایسے لوگ نہیں تھے جن کو اس خطے کے لوگوں کو ہم اٹھا سکتے اور بات کرتے کہ ہم نے اور لوگوں کو اپنا ہیرو بنایا. ہم یہ کیا ہیومن ریس برسم شروع سے اتنی پیسمسٹک ہے یا اتنی انٹرسٹ بیس ہے کہ وہ اپنے انٹرسٹ گروپ ہو، ایتھنک ہو، ریلیجس ہو، سیکٹیرین ہو، اسی کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کرتی ہے اور اسی کی باتیں کرتی ہے، بھلے وہ صحیح ہو یا غلط ہو. یہ دوسری دنیا میں بھی ہے یا کہ ہم نے زیادہ اپنا بیڑا غرق کیا ہے؟ دیکھیں جی، یہ میں تو اس کو اس طریقے سے دیکھتا ہوں کہ دیکھیں پاکستان تو جو ہے وہ 14 اگست 1947 کو انڈیا سے الگ ہوا، اور اس کے 4-5 سال بعد 1954 میں میری سٹیٹمنٹ کے مطابق پاکستان آزاد ہوا. کیونکہ 1954 تک آپ کا چیف آف دی آرمی سٹاف جو ہے وہ انگریز تھا، اور آپ کا کوین کے ساتھ جو ریلیشن شپ تھی وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ کوئی امپارٹنٹ بات نہیں. بات 14 اگست کی لے لیں، 70-75 سال جو ہیں. تو اس سے پہلے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ جب ہندوستان نہیں تھے یا نہیں تھے، اب اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا نا کہ اس سے پہلے ہم ہندوستانی نہیں تھے. تو جب آپ ہندوستانی تھے تو ہندوستان پہ اگر کوئی حملہ کرے تو وہاں کے آ کے قتل و غارت گری کرے، لوٹ مار کر کے زیورات اٹھا کے لے جائے، سونا چاندی اٹھا کے لے جائے، تو آپ جو ہے وہ کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ ہندوستانیوں کے ساتھ، ہندوستان کے ساتھ، یا اس آدمی کے ساتھ؟ آپ جب ہندوستان نہیں تھے یا نہیں تھے، اب اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا نا کہ اس سے پہلے ہم ہندوستانی نہیں تھے. تو جب آپ ہندوستانی تھے تو ہندوستان پہ اگر کوئی حملہ کرے تو وہاں کے آ کے قتل و غارت گری کرے، لوٹ مار کر کے زیورات اٹھا کے لے جائے، سونا چاندی اٹھا کے لے جائے، تو آپ جو ہے وہ کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ ہندوستانیوں کے ساتھ، ہندوستان کے ساتھ، یا اس آدمی کے ساتھ؟ میں پہلے کی بات کر رہا ہوں، پری پارٹیشن. اس وقت تو کوئی آپ کی محب وطنی یا نظریاتی وہ نہیں تھی نا. اس وقت تو آپ ہر آدمی ہندوستانی تھا. اس وقت وہ افغانستان سے لے کے تو وہاں تک، کلکتہ تک. تو یہ جو بعد میں جب پارٹیشن ہو گئی تو آپ کو ہسٹری کے اس پورشن میں چلے گئے تو وہاں سے وہ سارے لوگ جو حملہ آور تھے ان کو چن چن کے آپ نے ہیرو بنانا شروع کر دیا اور اپنے بچوں کو پڑھانا شروع کر دیا. یہ ذرا آپ ایز اے پروفیسر اور ایز اے پی ایچ ڈی آپ مجھے ایکسپلین کریں کہ اس میں لاجک کیا ہے. یا تو یہ کام 47 کے بعد ہوا ہو تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں جی ہم ایک الگ لوگ تھے، ہمارے پہ کسی نے حملہ نہیں کیا، کسی نے نہیں لوٹا، یہ جھوٹ ہے، فلاں ہے. لیکن جب آپ پارٹ اینڈ پارسل تھے، اس میں کتنے مسلمان تھے جو ان حملہ آوروں کے ہاتھوں مارے گئے؟ کتنے مسلمان تھے جو مقامی ریزسٹنس موومنٹ کا